एक बेघर आदमी ट्रेन की तरफ दौड़ता हुआ जा रहा था। ये इसकी जान बचाने का वाहिद मौका था। भला आखिर वो ट्रेन पर चढ़ने में कामयाब हो जाता है। अंदर देखकर जब इसे लगा कि अब वो महफूज है तो इसने एक कलाबाजी लगाई और अंदर घुस गया। लेकिन जैसे ही वो चुपके से वहां पहुंचकर खुश हो रहा था तो इसकी नजर जमीन पर पड़े हुए एक बटन पर पड़ जाती है और टारपोलिन के अंदर कोई साई किसी शक्ल भी नजर आई। मर्द ने हिम्मत जमा की और आगे बढ़कर टारपोलिन उठा दिया। सामने एक चमकदार छुरी इसकी तरफ उठाई हुई थी। मर्द ने फौरन टारपोलिन वापस उठाकर औरत को ढक दिया। औरत ने खबरदार किया कि फौरन यहाँ से चला जाए। मर्द को कोई झगड़ा मोल नहीं लेना था। इसने औरत को दोबारा टारपोलिन से ढक दिया और उदास होकर दूसरी तरफ जाकर बैठ गया। औरत मुसलसल डरते हुए मर्द को घूर रही थी। अचानक इसने देखा कि मर्द ने अपने बैग से एक रोटी निकाली, इस पर लगी हुई मिट्टी झाड़ी और खाने लगा। औरत भूख से बेहाल थी। मर्द अकेले खा रहा था तो औरत ने दूसरी तरफ मुंह फेर लिया। अचानक एक रोटी जमीन पर लुढ़कती हुई इसके पास आई। औरत ने मर्द की तरफ देखा और फौरन रोटी उठाकर बेतहाशा खाने लगी। मर्द ने देखा कि औरत बहुत खुश हुई है। औरत ने अपना पानी का लोटा निकालकर मर्द को इशारा किया कि आकर पी ले, लेकिन मर्द के अचानक करीब आने से औरत डर गई। इसने लोटा छोड़ा और छुरी पकड़कर दोबारा मर्द की तरफ सीधी कर दी, जिससे लोटे का पानी बहने लगा। मर्द ने लोटा उठाकर औरत के पास रख दिया और खुद पानी भी ना पिया और सीधा टारपोलिन पर लेटकर सो गया। ट्रेन सहरा में चलती रही। दोनों ट्रेन पर सोए रहे। कुछ देर बाद ट्रेन अचानक रुक गई। मर्द ने फौरन बाहर झांका और दूर एक पुरानी टूटी फूटी इमारत नजर आई। वो अपना सामान जल्दी से इकट्ठा करने लगा और नीचे उतरने की तैयारी करने लगा। इसने कहा कि ट्रेन अब शहर में दाखिल होने वाली है और फिर भागना भी मुश्किल हो जाएगा। औरत ने कहा कि इसका कोई भी घर नहीं है, इसलिए इसे भी साथ ले चलो। मर्द को कोई बोझ नहीं उठाना था इसलिए, लेकिन ट्रेन चलने लगी तो औरत भी अपना सामान फेंक कर जल्दी से नीचे उतर गई। रास्ते में मर्द ने पूछा कि इसका नाम क्या है और इसे इस वीरान जगह पर क्यों आना पड़ा। औरत ने जवाब दिया कि मेरा नाम ईमा है, मैं अपने बाप को तलाश करने आई थी जो यहाँ मजदूरी करते हैं। मर्द ने पूछा कि बाप कहाँ रहता है। ईमा ने कहा कि इसे पता नहीं है। फिर बताया कि घर में कोई भी रिश्तेदार नहीं बचा। इसने बताया कि इसके बाप ने इसे एक बूढ़े आदमी को शादी के लिए बेच दिया था जो बहुत मारपीट करता था। ईमा इस जालिम से तंग आकर यहाँ से भाग निकली थी। अगरचे वो अपने बाप से बहुत नाराज है मगर फिर भी इसका वाहिद रिश्तेदार वही है। मर्द का नाम जैक था। रात ढलने लगी तो इसने फैसला किया कि ईमा को इस पुरानी इमारत में एक रात के लिए पनाह दे दे। इसने ईमा का सामान भी खुद उठा लिया। इस हमदर्दी से ईमा की आंखों में आंसू आ गए। सुबह सवेरे कुछ लोग जिनके बाजू पर सुर्ख पट्टियां बंधी हुई थी जैक को जगाकर इसे इसका शनाख्ती कार्ड मांगने लगे। जैक ने कहा कि इसके पास कोई शनाख्ती कार्ड नहीं है। वो लोग जैक को धक्का देकर ईमा को जगाने के लिए आगे बढ़े। सुबह सवेरे ईमा भी नींद में थी और कुछ समझ ही नहीं पा रही थी कि क्या हो रहा है। इसके पास भी कोई शनाख्ती कार्ड नहीं था। आखिरकार ईमा और जैक दोनों को पकड़ कर ले जाया गया। ये लोग ब्लाइंड कंट्रोल सेंटर के लोग थे जो बगैर दस्तावेजात वाले भटकते हुए लोगों को पकड़ते फिरते थे। इन्हें ब्लाइंड कंट्रोल सेंटर ले जाया जाता जहां वो बगैर किसी तनख्वाह के सख्त मुशक्कत वाला काम करवाते जब तक इनकी असली जगह का पता न चल जाता और वो इन्हें वापस न भेज दिया जाता। एक रात जैक ने ईमा से कहा कि वो कल रात को भागने वाला है। ईमा ने इससे कहा कि जैक एक बहुत अच्छा आदमी है और वो चाहती है कि मुझे भी साथ ले चले और कहा कि वो जैक से शादी भी करने को तैयार है और कहा कि मुझे ठुकराओ मत, मैं तुम्हारे साथ पूरी दुनिया घूमने को भी तैयार हूँ। जैक ने कहा कि ये मुमकिन नहीं है। वो खुद मजबूरी की वजह से भटक रहा है। इसकी खूबसूरत बीवी के साथ कुछ लोगों ने रेप किया था। बीवी ने गम से खुदकुशी कर ली। जैक ने गुस्से में आकर इन लोगों में से एक को बेदर्दी से मार डाला। इसीलिए वो जियांगसू से भागकर झंगाई तक आ गया था। इसे भी नहीं पता था कि वो आदमी मरा है या जिंदा। ईमा ने बताया कि इसके बाप का नाम माइकल है। इसने जैक से कहा कि बाहर निकलने के बाद अपने बाप को ढूंढने में मेरी मदद करे। रुखसती के वक्त ईमा ने अपने जिस्म पर छुपा कर रखे हुए तमाम पैसे और राशन कार्ड जैक को दे दिए। आखिर में अपना पानी का लोटा भी इसे थमा दिया। जैक ईमा का बहुत शुक्रगुजार था। इसने वादा किया कि जैसे ही कोई ठिकाना मिल जाएगा वो वापस आकर ईमा को जरूर ले जाएगा। जैक ने एक कार चोरी की और भाग निकला। आधे रास्ते में कार छोड़ दी और पहाड़ों की तरफ भाग गया। बाद में वो एक मादनियात के काम वाले मकाम पर आधा महीना काम करके कुछ पैसे जमा कर पाया, लेकिन एक रात फिर दस्तावेजात चेक करने वाले लोग वहाँ पर आ गए जिसकी वजह से जैक को वहाँ से भी भागना पड़ा। वो जर्द रेत के तूफान वाले सहरा को पार करता हुआ निकला। सहरा से निकलते वक्त वो भूख प्यास और थकन से निढाल होकर बेहोश रास्ते पर पड़ा हुआ था। एक बड़ा ट्रक जिस पर लकड़ी लदी हुई थी और कुछ मजदूर थे वहाँ से गुजरा तो ड्राइवर ने इसे नहीं देखा और जिस वजह से गाड़ी भी नहीं रोकी। ट्रक पर बैठा एक बुजुर्ग आदमी ने ड्राइवर को जोर से रोका। अपना जूता उतार कर ड्राइवर के कैप में फेंक दिया। तब जाकर ड्राइवर ने नाराजगी से ट्रक रोका। बुजुर्ग आदमी और कुछ मजदूरों ने मिलकर जैक को ट्रक पर चढ़ाया। बुजुर्ग आदमी ने जैक को अपने घर
گھر پر رہنے کی دعوت دی، اس لیے جیک نے بزرگ آدمی کا ٹوٹا پھوٹا گھر مرمت کرنا شروع کر دیا۔ ایک دن کچھ بدماش لوگ آئے اور آدمی کو پیٹنے لگے۔ گھر کو الٹ پلٹ کر بھی ایک پیسہ نہ ملا۔ تبھی جیک باہر سے واپس آیا۔ جیک نے کہا کہ بات بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر بزرگ آدمی سے پوچھا کہ وہ ان لوگوں کا کتنا قرض دار ہے۔ بدماشوں نے بزرگ آدمی کا لکھا ہوا پرچہ نکالا جس پر صاف لکھا ہوا تھا کہ 500 روپے۔ جیک نے اپنے پاس جمع کیے ہوئے تمام روپے نکالے جو کل ملا کر 200 روپے بنے تھے۔ اس نے بدماش لیڈر کو خبردار کیا کہ پرچہ رکھو اور پیسے بھی لے کر یہاں سے فرار ہو جاؤ، ورنہ اس کے ہاتھ میں پڑی کدال خون سے رنگنے والی ہے۔ بدماش لیڈر جیک کی مردانگی دیکھ کر متاثر ہو گیا اور بزرگ آدمی کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ بزرگ آدمی جیک کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور اس کا شکریہ ادا کرنے لگا۔ جیک نے فوراً اسے بتایا کہ وہ خود اس کا شکر ادا کرنا چاہتا ہے کیونکہ اس نے اس دن اس کی جان بچائی تھی۔ بزرگ آدمی پہلے ہی کمزور تھا۔ مار پیٹ کے بعد اس کی حالت مزید خراب ہو گئی۔ اس نے کہا کہ اس کی زندگی میں سب سے بڑا افسوس یہ ہے کہ اس نے اپنی بیٹی کو مجبوراً ایک آدمی کو شادی کے لیے بیچ دیا تھا۔ پتہ چلا کہ یہ بزرگ آدمی مائیکل ہی تھا، یعنی ایما کا باپ۔ بدقسمتی سے چند دن بعد مائیکل کی موت ہو گئی۔ جیک نے ایما سے وعدہ کیا تھا کہ وہ اس کے باپ کو ڈھونڈے گا، مگر اب وہ نہیں جانتا تھا کہ ایما کو یہ خبر کیسے دے گا۔ 2 ماہ بعد جیک ایک اینٹوں کے بھٹے میں کام کر رہا تھا۔ جیک سخت محنت کرنے والا تھا، اس لیے بھٹے کا سربراہ ڈیوڈ صاحب اس سے بہت خوش تھے۔ ایک دن جیک نے ایما کی ساری کہانی ڈیوڈ صاحب کو بتا دی۔ ڈیوڈ صاحب نے کہا کہ وہ ایک کمرہ خالی کر دیں گے، جیک ایما کو لے آئے اور دونوں یہاں آرام سے رہ سکیں۔ جیک نے کہا کہ وہ تو بھٹے کے کام والے مزدوروں کے ساتھ ہی سوئے گا، ایما کو کمرے میں رکھے گا۔ جلد ہی جیک ایما کو بھی لے آیا۔ راستے میں اس نے ایما کے لیے ایک نئی قمیص بھی خرید لی۔ جب سب نے ایما کو صاف ستھرا اور خوبصورت لباس پہنے دیکھا تو سب نے تعریف کرنا شروع کر دی کہ دلہن کتنی پیاری ہے۔ ایما نے اپنے بیگ سے مٹھی بھر مونگ پھلی اور مٹھائیاں نکال کر سب کو بانٹ دی۔ سب بہت خوش ہو گئے۔ ایما نے فوراً ڈیوڈ صاحب کے سامنے جھک کر شکریہ ادا کیا اور انہیں مٹھی بھر مونگ پھلی بھی تھما دی۔ ڈیوڈ صاحب خوشی سے سر ہلاتے رہے۔ رات کو ڈیوڈ صاحب نے خاص طور پر خوشی کا ایک سرخ لحاف بھی بھیج دیا۔ ایما بہت خوش تھی۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ جیک اسے اپنی بیوی بنانے کے لیے لایا ہے۔ رات کو اس نے جیک کو بلا کر کہا کہ سو جاؤ، مگر جیک نے کہا کہ وہ ایما کے لیے ایک اچھا شوہر ڈھونڈے گا۔ ایما کا دل فوراً ٹھنڈا پڑ گیا۔ جیک کو احساس ہوا کہ وہ بہت سیدھا بول گیا ہے، اس لیے اس نے ایما کو منانا چاہا اس پر غصہ نہ کرے، مگر ایما کا دل بہت ٹوٹ چکا تھا اور اس نے جیک سے بات کرنا بھی چھوڑ دیا۔ اس نے کہا کہ جیک کو اس کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ خود اپنے پاؤں پر کھڑی ہو کر اپنے لیے اچھا شوہر ڈھونڈ لے گی۔ مگر جیک ایک دھنی آدمی تھا، وہ ایما کے لیے شوہر ڈھونڈنے پر تلا ہوا تھا۔ جیک نے ایما کو بتایا کہ وہ اپنے گھر پر ایک سنگین جرم کر کے آیا ہے، اس لیے وہ ایما کو اپنے ساتھ جوڑ کر اسے بھی خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتا۔ بعد میں ایما نے سوچا کہ اسے جیک پر زور نہیں ڈالنا چاہیے، اسے جیک کو سوچنے کا موقع دینا چاہیے۔ ایما کو ابھی تک اپنے باپ کی موت کا پتہ نہیں تھا اور جیک نے ہمت نہیں کی تھی کہ یہ خبر اسے بتا دے۔ ایما بھٹے میں کام کرنے لگی۔ پورے بھٹے میں وہ واحد عورت تھی۔ ہر ماہ تنخواہ ملنے پر وہ ساری تنخواہ جیک کے حوالے کر دیتی۔ وہ جیک کو اپنا سب سے قریبی رشتہ دار سمجھتی تھی۔ جیک ہمیشہ سب کے ساتھ مشترکہ ڈورمیٹری میں سوتا۔ ایک رات ایما کے کمرے کا تالا توڑ کر بھٹے کا ایک آدمی اندر گھس آیا اور اس کے ساتھ ریپ کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ خوش قسمتی سے جیک نے آواز سنی اور فوراً وہاں پہنچ گیا۔ ایما خوف سے کانپ رہی تھی۔ سب لوگ شور سن کر دوڑ آئے۔ اس لڑکے کو پکڑ لیا گیا۔ جیک کا غصہ بھڑک اٹھا۔ وہ اس لڑکے کو اس طرح پیٹنے لگا جیسے اس نے اپنی بیوی کو تنگ کرنے والے کو پیٹا تھا۔ اگر ایما نے نہ روکا ہوتا تو شاید وہ آدمی جان سے ہی جا چکا ہوتا۔ واپسی کے راستے میں ایما نے جیک کی تعریف کی کہ وہ واقعی میں مردانگی والا آدمی ہے۔ جیک شرم سے اپنا چہرہ رگڑنے لگا۔ پھر اس نے ایما سے کہا کہ ایک عورت کے لیے یہ مقام محفوظ نہیں ہے، اسے یہاں سے چلے جانا چاہیے۔ ایما رونے لگی اور بھاگتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ جیک بھی اس کے پیچھے آیا۔ تب ایما نے جیک سے روتے ہوئے التجا کی کہ مجھے یہاں سے لے چلو۔ ایما کو آخرکار اپنے باپ کی موت کا پتہ چل گیا۔ 4 دن بعد صبح سویرے جیک ایما کو اپنے باپ کی قبر پر لے گیا۔ وہ دونوں فیصلہ کر چکے تھے کہ اب بھٹے پر واپس نہیں جائیں گے۔ ڈیوڈ صاحب خود انہیں رخصت کرنے آئے۔ الوداع کرتے وقت انہوں نے جیک کو کہا کہ یہ جگہ تمہارا دوسرا گھر ہے، کبھی بھی واپس آنا چاہو تو خوش آمدید۔ جیک اور ایما نے پہاڑوں کی ایک ڈھلان پر ایک چھوٹی سی جھونپڑی بنا لی اور دونوں نے کھیتی باڑی والا پرسکون زندگی شروع کر دی۔ ایک دن ڈیوڈ صاحب ایک بڑا بوری بھر کے چاول اٹھا کر ان کے پاس آئے۔ جیک بہت خوش ہوا، دوڑ کر آگے بڑھا اور ڈیوڈ صاحب کا استقبال کیا۔ دونوں نے خوشی سے انہیں گھر کے اندر بٹھایا۔ ڈیوڈ صاحب اندر آئے تو ان کی نظر 2 الگ الگ بستروں پر پڑی۔ انہوں نے حیران ہو کر پوچھا، ارے تم دونوں تو میاں بیوی ہو، پھر الگ الگ بستر کیوں ہیں؟ جیک نے پھر وہی بات دہرائی کہ وہ سنگین جرم کر کے آیا ہے اور کہیں ایما پر اس کا بوجھ نہ پڑ جائے۔ ڈیوڈ صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا کہ اب پالیسی بدل چکی ہے، تمہارا کیس ضرور دوبارہ کھولا جائے گا اور تمہیں بے گناہ قرار
करार दिया जाएगा। और देखो, ईमा जैसी अच्छी औरत को तुम अलग रखे हुए हो, इतना अच्छा मौका हाथ से जाने दो, तुम वाकई एक धनी आदमी हो। ड्राइवर साहब ने फैसला सुना दिया, कल तुम दोनों का निकाह कर दूंगा, ये बात मैं खुद तय करता हूँ। ड्राइवर साहब बाहर गए और एक कुल्हाड़ी उठाकर सीधा अंदर आकर दोनों बिस्तरों के दरमियान लगे लकड़ी के तख्ते पर एक जोरदार जरब लगा दी। इस वक्त जैक का दिल भी पिघल गया। इसने कहा कि चाचा जी, मैं आपकी बात मानता हूँ। जैक ने फौरन आगे बढ़कर हाथों से बाकी लकड़ी के तख्ते उखाड़ फेंके। ईमा इस वक्त खुशी से फूली न समा रही थी। आखिरकार वो जैक की हकीकी बीवी बनने वाली थी। जैक एक बार फिर अपने घर के इलाके में गया। पता चला कि जिस आदमी को इसने मारा था वो मारा नहीं था, बल्कि वो खुद जैक की बीवी की मौत का सबब बनने के जुर्म में जेल जा चुका था। जैक के सालों पुराने इल्जामात खत्म हो गए। अब वो और ईमा बेखौफ व खतरा शादी की जिंदगी गुजार सकते थे। दो बदकिस्मत लोग आखिरकार एक दूसरे का सहारा बन गए। दुआ है कि दोनों खुश रहें और जल्द ही इनके घर पे कपूल खिले। कहानी अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब लाजमी करना। अल्लाह हाफिज।